न्यूज एंकर फरदीन शाह, आप देख रहे हो दर्पण की चमक मध्य प्रदेश न्यूज चैनल। आइए देखते हैं आज की खबर। मंदसौर जश्न मिलाद मुस्तफ़ा मौलाना साकिर नूरी मुंबई महाराष्ट्र एम सैयद अमीनुल कादरी मालेगांव महाराष्ट्र मंदसौर पहुंचे। मंदसौर में नबी के नाम का पैगाम दिया। आइए देखते हैं मदारपुरा से फरदीन शाह की रिपोर्ट, ब्यूरो मंदसौर। ताज़ीर करो, ताज़ीर। ताज़ीर किसको कहते हैं? आपने सुना होगा ताज़ीरात हिंद। मतलब वो मौका जब हिंदुस्तान के कानून को तोड़ दिया जाए। आपने अरबी में भी सुना होगा कि ताज़ीर का हुक्म लगा उस पर। क्यों? जिसने इस्लाम का कानून तोड़ा उस पर कोड़े लगते हैं या उसको संसार किया जाता है यहाँ वगैरह वगैरह, है ना। तो ताज़ीर का मतलब क्या? जहाँ हदें, जहाँ कानून टूट जाए वहां से महबूब की ताज़ीम की आगाज होता है। मिसाल के तौर पे बाप की ताज़ीम ये है कि अगर फर्ज नमाज पढ़ रहा है, बाप ने कहा इधर आ, तो फर्ज नमाज छोड़ के नहीं आ सकता। लेकिन ये ताज़ीम है बाप की कि उसने फर्ज नमाज, नबी ने फर्ज नमाज में कहा इधर आ, नमाज तोड़ दी जाएगी, नबी की बारगाह में हाजिर हो जाए। तवज्जो, एक तरफ नमाज जा रही हो, एक तरफ बाप गोद में सो रहा हो। तवज्जो करना, एक तरफ नमाज जा रही हो, एक तरफ बाप गोद में सो रहा हो, तो हुक्म अब्बा उठो उठो, दूसरे भैया की गोद में। क्योंकि वो कुरान समझते थे, वो कुरान समझते थे। उन्होंने अमृतसरियों से और भोपालियों से नहीं कुरान सीखा था, साहिबे कुरान से कुरान सीखा था। वो जानते थे वतुअस्सिरुहु वतुअक्किरुहु वतुसब्बिहुहु बुक्रतन वासीला। वतुसब्बिहुहु का मकाम तीसरे नंबर पर है। ईमान के बाद पहले ताज़ीम है, तौक़ीर है, उसके बाद इबादत का नंबर है। लेकिन लोग तो कहते पहले नमाज, पहले कुरान की बात करो ना, पहले ताज़ीम। और अली ने ताज़ीम में नमाज छोड़ी। मैं कहता हूँ छोड़ी, छूटी नहीं, छोड़ी। और हुजूर ने सूरज पलटाया करके अली को कहा पढ़। हालांकि अब रुको, एक बहुत प्यारा मुफक्किर कहता है रोजाना अली सूरज को देख के नमाज पढ़ते थे, लेकिन आज सूरज अली को देख रहा है। क्योंकि जब तक अली पढ़ेंगे नहीं, उस वक्त तक आज के सूरज को डूबना नहीं है। की नमाजें ऐसी होती है। और फिर देखो अब ये नमाज, ये फर्ज है, इससे बड़ा एक फर्ज है, एक और फर्ज है जान बचाना। फर्ज नमाज पढ़े और सांप बचाना है। क्यों? जिंदगी रहेगी तो नमाजें होती रहेगी, वरना कौन सी नमाज? जिंदगी गई तो नमाज कौन सी? सांप आया तो सांप मारा जाएगा। लेकिन आओ, अली ने नमाज छोड़ी और सिद्दीक़ अकबर ने वतुअस्सिरुहु दस्ता वाक़या नहीं। मैं यहाँ रुक के ये भी कहता हूँ, गोया के जहरीले सांप होती है अबू बकर को डसने के लिए। कल ज़बान से और जहर से डस रहे थे और आज लानतें करके डसते हैं, इल्जाम लगा के डसते हैं। लेकिन याद रखना, सांप तो सांप है, वो हमेशा मारा ही जाता है, कभी पाला नहीं जाता। अल्हम्दुलिल्लाह, ना जबान से हम कभी डसने वाले थे, न कभी दानत करके डसते। क्यों? क्योंकि हमारा अकीदा ये है, तन मन धन तेरे कदम पर वारे, क्या नसीबे थे तेरे यारों के। सिद्ध अदलो करम और हिम्मत में चार सू शोरे हैं इन चारों के। पैरे तस्लीम अली मैदान में सर झुके रहते तलवारों के। और कैसे आकाओं का बंदा हूँ रज़ा, बोल माने मेरी सरकारों। कितनी मुमासिलत है। उधर नमाज गई तो अली की आंख से आंसू निकले, इधर डसा सांप ने तो दर्द की वजह से सिद्दीक की आंख से निकले, अली की आंख से निकले, सिद्दीक की आंख से, और गिरकर नबी रहमत के रुखसार पे पड़े। अली और सिद्दीक के आंसुओं की अजमत तो कोई समझे? निकलती अपनी आंख से, पड़ते नबी के रुखसार पे है। किसी के आंसू आस्तीन में पोंछे जाते हैं,
کسی کے آنسو رومال میں خشک کیے جاتے ہیں، کسی کے آنسو کسی کے دوپٹے میں خشک ہوتے ہیں۔ علی اور صدیق تم پر میرے ماں باپ قربان، تمہاری آنکھ سے نکلتے ہیں نبی کے گال پہ پڑتے ہیں۔ یہ مقام کیوں ملا؟ سیدنا ابو بکر صدیق کا مسلک عشق و محبت یہ ہے کہ جان گنوا دی نبی کے لیے لیکن دھکا نہیں لگایا۔ اور علی مرتضیٰ نے نماز چھوڑی، دیکھا وَتُعَزِّرُوا یہ ہے، وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، تعظیم کرو۔ ہمیں کیا، ہم رہتے ہیں مہاراشٹر میں، ہم رہتے ہیں ایم پی میں، وہ رہتے تھے یو پی میں، ہم ٹھہرے سید وہ پٹھان، ہم ٹھہرے طالب علم وہ بڑے عالم محقق۔ اتنا پیار بھی دیکھے کیسے پیدا ہوا۔ مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز، اور وہ بھی اثر جو سب سے اعلیٰ خطر کی ہے، صدیق بلکہ غار میں جا ان پہ دے چکے، صدیق بلکہ غار میں جا اور جو ان پہ دے چکے، اور حفظ جان و جان فروز و غرر کی ہے۔ ہمارے حضرت کی تقریر ہوتی ہے، وہ مفکرانہ گفتگو آپ سنیں گے۔ میں آپ کے سامنے صرف مسلک صحابہ امام اہل سنت کے چند مصروں کی روشنی پیش کر دوں۔ وَتُعَزِّرُهُ وَتُوَقِّرُهُ، یہ کیا انداز تھا صحابہ کا؟ تو کہتے ہیں مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز، اور وہ بھی اثر جو سب سے اعلیٰ خطر کی ہے، صدیق بلکہ غار میں جان ان پہ دے چکے، اور حفظ جان تو جان فروز و غرر کی ہے۔ لیکن یہ مصطفیٰ جان رحمت کی شان ہے، ان کے لیے کوئی چیز ترک کرے تو وہ ترک نہیں ہوتی بلکہ وہ متروک نہیں ہوتی، حضور اس سے بڑھ کر عطا کر دیتے ہیں، حضور اس سے بڑھ کر دیتے ہیں۔ ان کے نام پہ جو لٹایا جائے گا حضور اس سے بڑھ کے دیں گے۔ مولا علی نے نماز واری تو حضور نے سورج پلٹا کر کے ادا کروا دی، صدیق نے جان واری تو میرے آقا علیہ السلام نے لعاب لگا کر ان کو حیات عطا کی، بلکہ حیات جاویدانی عطا فرمائی۔ آج بھی صدیق ہمارے عقیدے میں، ہمارے نظریے میں، ہماری محفلوں میں زندہ ہے، تو کہتے ہیں صدیق بلکہ غار میں جان ان پہ دے چکے، اور حفظ جان تو جان فروز و غرر کی ہے، اور تو نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز۔ لوگ ٹائم کی بات کرتے ہیں، زمان اور مکان کی، میرے نبی زمان اور مکان سے اوپر ہے، اسی لیے تو حضور نے زمانہ لوٹایا، اور وہی زمانہ لوٹ کر کے آیا تو نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز، پر وہ تو کر چکے تھے جو کرنی بشر کی ہے۔ اور صحابہ کا مسلک دو مصروں میں سنو، کیا پتا چلا؟ کہتے ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروغ ہے، ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروغ ہے۔ اطرت رسول اللہ کی لحد میں عشق روح شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، جنا بنے گی محبان چار یار کی قبر جو اپنے سینوں میں چار بھاگ لے کے چلے۔ آئیے اب ہم بغیر کسی تاخیر کے زندہ آباد اپنے امیر کو سنتے، مفکرانہ گفتگو سنتے، اور ادب کے ساتھ بالکل آپ سکون کا ماحول بنا کر۔ ہمارے مفتی صاحب بہت اچھے ناظرین ہیں ماشاءاللہ، مفتی یوسف صاحب بہت جچے تلے جملے کہتے ہیں، لیکن چونکہ ٹائم کی بہت قلت ہے اس وقت، اور چونکہ میرے خیال سے 5:40 پہ اندور سے حضرت کی فلائٹ ہے تو وہ پہنچنا بھی ہے، میں حضرت کو بغیر کسی تاخیر کے جو وہ عرض کروں گا، اور اپنے ملفوظات حسنہ کو ہمارے درمیان پیش فرما کر ہمیں مستفیض و مستنیر فرمائیں۔ لیکن وہ پھول جو آبروئے گلستان ہوتا ہے وہ کبھی کبھی کھلتا ہے، انہی کبھی کبھی آنے والی ہستیوں میں سے ہمارے قائد ہمارے امیر ہے، جس کے متعلق کسی شاعر نے دو مصرے کہتے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، لیکن اگر آپ ان کی زندگی میں انسانیت تلاش کرو تو انسانیت نہیں دکھائی دے گی، اور اگر کہیں سے کسی سے انسانیت نظر آ جائے تو لوگ تعجب کرتے ہیں کیا آج کے دور میں بھی ایسے لوگ زندہ ہیں؟ تو مثال کے ذریعے سمجھاتا ہوں۔ ایک آٹو رکشہ میں
ऑटो रिक्शा ड्राइवर को कोई नहीं जानता। एक आम आदमी की तरह वो अपनी जिंदगी गुजारता है और इत्तफाक से किसी साहब की मर्सिडीज कार थी, लेकिन वो खराब हो गई, वक्त पर नहीं पहुंची। दूसरी टैक्सी वगैरह कुछ नहीं थी, उसे ऑटो रिक्शा में बैठने की जरूरत पेश आ गई। उसने अपनी ब्रीफकेस ली जिसमें लाखों रुपए थे, वो लेकर के ऑटो रिक्शा में बैठ गया और मंजिल आई, ब्रीफकेस भूल गया लाखों रुपए का और चल पड़ा अपनी कयामगाह की तरफ। सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया पर जो अपना इन्वेस्टमेंट कर रही है वो सिर्फ बदअखलाकी और बेहयाई के फैलाने में कर रही है, इसलिए कि दुनिया जानती है कि जब जब इंसानियत बेदार होगी दुनिया पुकार उठेगी कि ये मुस्तफा जाने रहमत की तालीम का नतीजा है। और एक दौर था कि मुस्लिम के अखलाक को देख करके दुनिया इस्लाम को समझा करती थी। मैं आपको मिसाल के जरिए समझाऊं ताकि आप समझ सकें हमारा अखलाक क्या था, हमारा किरदार क्या था, हमारा कैरेक्टर क्या था। जरा तारीख या और आप उलट करके देखो तो पता चलेगा। आज हमारी जिंदगी और हमारी निगाहें जब फिल्म के हीरो और हीरोइन पर जाकर के अटक गई तो उन जलीलों जैसे किरदार और अखलाक हमारे हो गए। लेकिन जब हम पढ़ते थे सहाबा की जिंदगी को और ताबईन और औलियाए कामिलीन की जिंदगी को तो हमारे अखलाक पहले वहां से भाग जाता है कि कहीं मेरे बच्चे की आदत बिगड़ ना जाए। वरना हमारे अखलाक क्या थे? लोग एक जमाने में मुसलमान के पड़ोस में रहने की तमन्ना करते थे कि इनके पड़ोस में रहेंगे तो हमारे बच्चों के अखलाक भी दुरुस्त हो जाएंगे। अब जरा सोचो, ताजदारे करबला इमाम आली मकाम अला जद्दीही व अलैहि सलातो व सलाम के पड़ोस में एक यहूदी रहता था और रोजाना इमाम हुसैन के घर में कचरा फेंकता था। एक दिन यहूदी की बीवी ने यहूदी से कहा, जाओ और जाकर के हुसैन से माफी मांग लो, रोजाना क्यों कचरा फेंकते। वो गया और जाकर ताजदारे करबला के दरवाजे पे दस्तक दी। इमाम हुसैन ने दरवाजा खोला, पूछा कैसे आना हुआ? कहा हुसैन माफी मांगने आया। किस चीज की माफी मांगने आया? कहा रोजाना जो तुम्हारे घर में कचरा फेंकता हूं ना उसके लिए माफी मांगने आया। इरशाद फरमाया, जा मैंने भी माफ किया, मेरा खुदा भी तुझे माफ करे। जब आपने ये फरमाया तो वो परेशान हुआ। हुसैन तुम्हारे मानने वाले मदीने के अंदर इतने हैं कि अगर तुम आवाज लगा देते तो सब आकर मेरी ईंट से ईंट बजा देते। लेकिन हुसैन तुमने कभी रिवेंज नहीं लिया, इंतकाम नहीं लिया, बल्कि तुमने सब्र का मुजाहिरा किया और आज माफी मांगने आए तो तुमने मुझे माफ भी कर दिया। हुसैन इसकी वजह क्या है? अब सुनिए, इमाम हुसैन कहते हैं मेरे नाना की तालीम है कि जिसने पड़ोसी की मुसीबत पर सब्र किया उसका ठिकाना जन्नत है। तो मैंने अपने नबी की तालीम पर अमल किया है। इतना सुनना था, उसकी आंख से आंसू जारी हो गए। दामन हुसैन पकड़ा और कहा, जब नवासे का किरदार इतना अच्छा है तो नाना का किरदार कितना अच्छा है। कलेमा पढ़ करके वो मुसलमान। ये हमारी पहचान है। ए बे दे पता नहीं किस किस तरीके से बात करते हैं, मार धाड़ धक्कम धक्की पता नहीं। अभी जलसा खत्म होगा, टूट पड़ेंगे सैयद साहब, कैसे छीनेंगे वैसे छीनेंगे, जैसे पता नहीं कि। यानी आप मुझे बताइए कि बाहर वाला दूर से देखेगा तो ये क्या महसूस करेगा कि इनको कोई तरीका ही नहीं। कभी आपने सोचा कि आपकी आदतों के असरात लोगों पर क्या पड़ते हैं? कभी ये मुसलमान हर क्राइम के अंदर, मैं नहीं कहता कि सब सही केस बनते हैं और मुसलमान सारे वैसे ही हैं, कुछ तो ऐसे ही होंगे जबरन वाले और कुछ गलतियां होती होंगी। हमें अपने अखलाक को संवारने की जरूरत है। बात कैसे करनी चाहिए? देखो हुजूर की जिंदगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे बात करते थे। अल्लाह अकबर। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कभी चिल्लाकर बात नहीं,
اور کبھی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم، اب دیکھیے اخلاق میں سکھا رہا ہوں آپ کو، آپ کہیں یہ اخلاق کی فضیلت تو بتائی نہیں، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی اور صحابہ کی عادت تھی، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ فرمانا شروع کرتے تو بیچ میں صحابہ نہیں بولتے تھے، جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو مکمل ہو جاتی تب صحابہ سرکار سے کچھ عرض پیش کرتے تھے، اور صحابہ جب کچھ عرض کرتے تھے تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کی پوری باتیں سنا کرتے تھے، پھر اس کے بعد بولتے تھے یہاں تو بولنے کا موقع ہی نہیں، ادھر سے کسی نے کھینچ لیا ادھر سے کھینچ لیا، پتہ نہیں۔ ابھی مفتی نظام الدین صاحب قبلہ کے ساتھ ایک جگہ پر ہم گئے تھے، اور ظاہر سی بات ہے ڈاکٹر کو دیکھ کر کے آدمی کو مرض یاد آتا ہے، مفتی صاحب کو دیکھ کر کے آدمی کو مسئلے یاد آتے ہیں، تو اس نے مفتی صاحب سے مسئلے پوچھنے، کچھ لوگ بیٹھے تھے انہوں نے مسئلہ پوچھا، اب ایک صاحب کچھ نہیں جانتے ٹھوکم ٹھاک شروع کر دیا، انہوں نے بھی کہا ہے کہ جب اپنوں کو صحیح معنوں میں علم نہ ہو نا تو نہیں بولنا چاہیے، علم والوں کے حوالے معاملہ کر دینا چاہیے۔ آج ہمارا حال دیکھیے، میں ابھی آپ کو بتاؤں گا، میں ابھی غصے پر تقریر کروں کہ غصہ جو ہے وہ حرام ہے، لیکن اگر کسی کے پیر پہ تھوڑا سا کسی کا پیر پڑ جائے نا، اب دیکھیے اس کا غصہ ایک منٹ بھی اثر نہیں رہتا، جیسے ابھی اخلاق پر بول رہا ہوں، ابھی اتریں گے ہم دیکھیے گا پھر کیا دھکم دھکی اور پڑھم پڑی اور کھینچنا نوچنا سب شروع، سمجھتے ہیں یہ ہم صحیح کر رہے ہیں، کوئی صحیح نہیں ہے، کوئی صحیح نہیں، یہ طریقہ صحیح نہیں، جب تک کہ آپ کے اندر ڈسپلین نہیں آئے گا اور آپ کے اخلاق اچھے نہیں ہوں گے، آپ ایک مؤثر اور افیکٹو قوم کی حیثیت سے دنیا میں اپنی شناخت نہیں بنا سکیں گے۔ نوٹ کر لیجیے گا میری بات، سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں، جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں۔ آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل کر لو گے۔ اب آخری بات سن لیجیے، جب اسپین سے کو نکالا جا رہا تھا 700 سال پہلے، 800 سال 750 سال پہلے، اور جب مسلمان اسپین سے نکل گئے اور کچھ مسلمان ایسے تھے جنہوں نے اپنی وضاحت عیسائیوں جیسی بنا رکھی تھی اور اس پہ نہیں چھوڑا تھا، تو اب عیسائی جاسوسوں کو سمجھ میں آیا کہ ان کو پکڑا کیسے جائے، ہے مسلمان، کچھ مسلمان پکڑا کیسے جائے، تو کیا کیا انہوں نے، ایک چوراہے پر، چار راستہ جو ہوتا ہے اس چوراہے پر ایک مٹکا رکھا پانی کا، اور فاصلے پر ایک کوڑ کے مریض کو بٹھا دیا، اور اس کوڑ کے مریض سے کہا کہ یہاں سے جب بھی کوئی گزرے تو پانی کے بارے میں کہنا کہ مجھے پانی پلاؤ، اور جاسوس کو وہ جوار میں پھیلے ہوئے تھے۔ ایک کوٹ پینٹ پہنا ہوا شخص وہاں سے نکلا، کئی لوگ نکلے، کسی نے توجہ نہیں دی، وہ چیختا تھا، لوگ چلے گئے، لیکن ایک کوٹ پینٹ پہنا ہوا شخص نکلا، جیسے اس شخص نے کہا کہ مجھے پیاس لگی ہے پانی پلاؤ، وہ شخص لپکا پانی کے مٹکے کی طرف، بس پہلے میں جاسوس آئے اور پکڑ لیا، کہا تو مسلمان، اس نے کہا میں مسلمان نہیں، کہا نہیں تو مسلمان ہو، اس کے ہاتھ میں قرآن نہیں تھا، وہ تسبیح نہیں پڑھ رہا تھا، وہ سجدہ نہیں کر رہا تھا، چہرے پہ داڑھی نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن کہا تم مسلمان ہو، کہا نہیں میں مسلمان نہیں، بہت تحقیق کے بعد پتہ چلا کہ مسلمان ہے، اس مسلمان سے نہیں رہا گیا، اور اس نے اس عیسائی جاسوس سے پوچھا کہ ذرا یہ تو بتا، نہ میرے ہاتھ میں تسبیح تھی، نہ چہرے پہ داڑھی تھی، نہ سر پہ ٹوپی تھی، نہ میں سجدہ کر رہا تھا، آخر تو نے ایک کوڑ کے مریض کو پانی پلانے کے لیے لپکنے پر تو نے کیسے پہچان لیا کہ میں مسلمان ہوں؟ اس نے کہا کوڑ کے مریض سے اگر کوئی ہمدردی کر سکتا ہے تو نبی کا دیوانہ ہی کر سکتا ہے۔ یہ ہمارے اخلاق تھے، یہاں پر نوچ لیا ہے، میں تو سختی کرتا ہوں، آپ دے دیتے ہیں تو ہم بھی میں یہ نہیں کہتا کہ آپ دشمنی میں کر رہے ہیں، لیکن ڈسپلن بہت ضروری ہے،
आखिर सफे क्यों दुरुस्त करवाई जाती है? डिसिप्लिन। एक इमाम की इक्तिदा में सब रुकू में क्यों चले जाते हैं? डिसिप्लिन। हमारा मजहब हमें अदब सिखाता है, डिसिप्लिन। और आप ये बेअदबी और गैर डिसिप्लिन का मुजाहरा करेंगे तो आपकी अजमत और मोहब्बत किसके दिल राब्ता कायम करें काफिले वगैरह बुलवाने के लिए। और आपने हजरत का खूबसूरत बयान समाअत किया। इसी तरह हजरत के खिताबात SDI चैनल पर मुसलसल होते रहते हैं, हफ्तावार इज्तिमा भी और दीगर प्रोग्रामात भी। हुज़ूर मुफ़क्किर इस्लाम अल्लामा क़मर खान साहब क़िबला के बयानात भी होते हैं और हमारे छोटे बड़े तमाम मुबल्लिगीन के खिताबात, नातें वगैरह। तो आप SDI चैनल को जो है वो अपने मोबाइल में जो है वो उसके मेंबर बने, उसके रुकन बने। और साथ ही साथ बहुत सारे अहबाब उनकी ये ख्वाहिश है कि क़िबला अमीर सुन्नी दावत इस्लामी सिलसिले आलिया क़ादरिया बरकातिया के शेख तरीक़त भी हैं। तो बहुत सारी बहनें बयान आपको सुनाया। तो हज़रत की बहुत सारी किताबें मौजूद, जिसमें खुसूसन पैगम्बर रहमत और उनकी तालीमात, ये आप हज़रत ज़रूर किताब लेकर जाएंगे। बल्कि मकतब पर जितनी किताबें हैं सब हज़रत की लिखी हुई हैं और हज़रत की फरमाइश पर लिखी गई है। से अख्तर की बोतल का बॉक्स बनाया और कलौंजी का ओरिजिनल तेल है, जिसमें मौत को छोड़ के हर बीमारी का इलाज है। सब आदमी देख के खरीद के जाए हुए। और अत्तर बेहतरीन क्वालिटी का है, 100 में 5 बोतल है, बड़ी बोतल है और खिदमत की नीयत से बनाई है भाई। पीछे स्टॉल लगा हुआ है। क्या है धक्को का दे रहा है? क्या समझ में नहीं क्या यार, ये पापा का जानवर है क्या? लगाने